अस्सलामु अलैकुम एवरीवन, वेलकम टू अनदर व्लॉग। दिस इज़ मी अनम दुरानी। वेलकम टू अनदर व्लॉग, वेलकम टू अनदर वेरी ब्यूटीफुल डे। आज के खूबसूरत दिन का आगाज़ हम करें खूबसूरत व्लॉग के साथ। आज मैं आई हुई हूँ एक ऐसे बुजुर्ग को एक्सप्लोर करने के जिन्होंने जो दुनियावी काम है वो भी बहुत किए हैं और दीनी भी बहुत ज़्यादा काम किए हैं। आपको दिखाऊंगी अभी मैं। उन्होंने अपने हाथ से कलम से लिखा है कुरान शरीफ पूरा, और प्रोफेशनली तौर पे वो फार्मासिस्ट भी हैं। तो आपको मैं चलिए दिखाती हूँ कि उन्होंने कौन कौन से काम किए हैं और किस किस तरह से उनको किया है और कितनी देर में किया है। मतलब उन्होंने दुरूद शरीफ भी बहुत 2 करोड़ दफ़ा 4 सालों में मुकम्मल किया है। तो ये सब कुछ मैं आपको अभी दिखाने वाली हूँ, आपको मिलवाती हूँ ऐसे बुज़ुर्ग से, और उनका मेरे से क्या रिश्ता है वो भी आपको बताऊँगी। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम। हम बिल्कुल ठीक ठाक, अल्लाह का बड़ा एहसान है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद। प्यारे भाइयों दोस्तों, मैं काम कर रहा हूँ, मकसद है कि ज़रा सा छुप कर काम कर रहा हूँ। मैंने कहता ये तो काम मुकम्मल हो जाए तो फिर मैं इसको जो है ना, मकसद है कि एक्सपोज़ करूँगा। लेकिन ये है कि अब ये बच्ची ने अपनी वीडियो बनानी है तो कहती है कि आप ज़रूर हमें हमारा साथ दें और हमें हमारी जो चीज़ें आपकी की हुई हैं वो आप मुझे दिखाएं। तो सबसे पहले तो मैंने मकसद है कि मैं एक आम सा बंदा हूँ, लेकिन अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह पाक ने मेरे पे बड़ा करम किया हुआ है। मैंने दुरूद पाक का 1 करोड़ दुरूद पाक पढ़ा हुआ है और उसको मैंने मुकम्मल किया हुआ है। ये देखें, इस पे मैंने इस डायरी पे अपने सारे एंट्रीज़ वगैरह डाली हुई हैं। इसके अलावा भी बहुत सारी डायरियाँ हैं, लेकिन इस डायरी पे ख़ास तौर पे मैंने एंट्री की है। मैं 4 साल में ये मैंने 1 करोड़ दुरूद पाक मुकम्मल किया है। इसके बाद मैंने जो है ये कुरान पाक को कलम के ज़रिए कुरान पाक मैंने लिखा है। और ये कुरान पाक इस तरीके से देखें, कलम के ज़रिए मैंने लिखा है और इस तरह उसके हर एक चीज़ को जो है ना सिपारे वगैरह बनाए हैं। इस तरह कुरान पाक, पूरा कुरान पाक मैंने इस तरह छोटे छोटे सिपारे बना के इस तरह कलम के साथ लिख के। ये आपने अपने हाथ से लिखे हैं? हाँ जी, ये मैंने अपने हाथ से लिखे हैं। तकरीबन 5 साल का अरसा लगा है इसको आहिस्ता आहिस्ता करके, और मैं करता रहा हूँ। कभी 1 सफ़ा, कभी 2 सफ़े रोज़ाना मैं करता रहा हूँ। और मैंने अपना काम, अल्लाह पाक ने मेरे से ये काम कराया है, मैंने इन कुरान पाक को मुकम्मल किया है। और इसके बाद ये मुकम्मल हो गया कुरान पाक? हाँ जी, ये कुरान पाक मुकम्मल है। बस अब ये मुख्तलिफ जिल्दें कराई हैं इस तरह की इनको, और फिर मैंने इसको अब एक जगह पे जो है ना जिल्द करवाना इकट्ठा ही। तो वो मकसद मैंने 30 सिपारे ये पूरे 30 सिपारे हैं जी। ठीक है। और इसके अलावा मैं अभी ये काम भी कर रहा हूँ। इस काम में मैं मकसद है कि तफसीरों की किताबें जो है ना वो मैं नकल कर रहा हूँ यहाँ पर। और मैंने तकरीबन 14 तफसीरें जो है ना नकल कर ली हैं अब तक, और हर तफसीर की जो है तकरीबन 10-10, 8-8 जिल्दें हैं। तो अल्लाह का शुक्र है, मेरी 14 जो है ना हो गई। अभी मज़ीद भी मैं लगा हुआ हूँ, कर रहा हूँ। इसके अलावा मैं चाइनीज़ लैंग्वेज भी सीख रहा हूँ, और एक और लैंग्वेज है जो 5000 साल पुरानी लैंग्वेज है, एंशंट इजिप्शियन लैंग्वेज। वो मैं कोशिश कर रहा हूँ। उसमें मुझे बहुत अल्लाह की तरफ से इशारे मिले हैं, और वो मैं आपको जो है ना उसका भिजवा दूँगा। तो उसमें मैंने ये देखें, इस तरह की जो है ना ये लैंग्वेज है, और ये इस तरह के उसके अल्फ़ाबेट हैं। इस तरह के ये अल्फ़ाबेट होते हैं इस तरह के, और इसकी 3-4 किस्में होती हैं इस लैंग्वेज की। तो एक उसमें से एक किस्म जो है वो ये है। तो इसके अल्फ़ाबेट्स जो है ना मैंने याद किए हुए हैं। इसके अलावा इसके जो है ना सिंबल्स हैं, वो सिंबल्स भी मैं याद कर रहा हूँ। तो इस तरह ये सिंबल्स जो है ना बहुत सारे इन्होंने मुझे इशारे दिए हैं अल्लाह ताला की तरफ से, जो है ना बहुत मुझे मिला है कि ये जो है ना ऐसी चीज़ें हैं। ये इसको वो कहते हैं कि ये अल्लाह ताला का कलाम है, जो कि लिखा होता है। वो जो अपने मोनूमेंट्स पे और वॉल ऑफ द पैलेस पे वो लिखते थे, और उन्होंने अपने मुख्तलिफ पब्लिक प्लेसेस पे बनाए थे एंशिएंट इजिप्शियंस ने। तो वो उनको जो है ना नेपोलियन बोनापार्ट ने डिस्कवर किया था, और उसका एक रोज़ेटा स्टोन, उनको एक स्टोन मिला था बहुत बड़ा जिसके ऊपर ये लैंग्वेज लिखी हुई थी। इसके बाद दुनिया ने इसको देखना शुरू किया। इसमें उनकी पूरी तारीख़ है कि कब से इजिप्शियंस निकले और कब से क्या क्या लिखा, और क्लियोपेट्रा का भी इसमें बहुत सारा जिक्र है, जो उनकी मलका थी, बहुत यानी कि सख्त मलका थी उनकी, बड़ी अच्छी थी। तो उसके जिस चीज़ ने मुझे अट्रैक्ट किया है वो ये है कि इसके अंदर जो है ऐसे इशारे हैं, ऐसी बातें हैं जो बिल्कुल हूबहू जो है ना कुरान पाक के अंदर उनका ज़िक्र है। कुरान पाक की आयतें हैं बाकायदा, जैसे एक आयत है अल्लाह नूरुस समावाति वल अर्ज़, उसके ऊपर भी वो बिल्कुल मैंने अलहदा से उनको किया हुआ है। वो मैं
آپ کو بھجوا دوں گا. اس طرح یا حی یا قیوم اس کا بھی میں نے نکالا ہے, وہ بھی ان کے جو ہے نا ان کے جو تصویریں ہیں ان سے وہی معنی نکلتے ہیں. تو یہ اب اللہ تعالیٰ کا کلام جو ہے دیکھیں, اللہ تعالیٰ نے ایک تو مقصد قرآن کے ذریعے اور اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے ایک تو یہ سلسلہ چلتا رہا ہے کہ نبی آتے تھے اور قرآن آتا تھا, اور اس طرح نبی آئے پھر بائبل آئی, اس طرح مختلف نبی آئے ان کے ساتھ کتابیں آئیں. تو دوسرا طریقہ جو تھا وہ اللہ تعالیٰ نے یہ بھی سلسلہ شروع کیا ہوا ہے, 5000 سال پہلے کا یہ سلسلہ چلایا ہوا ہے. اور یہ زبان جو ہے جس کو ہائیروگلائفکس کہتے ہیں, یہ بہت پرانی زبان ہے, اور یہ یونانی زبان جو ہم کہتے ہیں یونانی زبان سے بھی یہ پرانی زبان ہے. تو اب یہ اس کے اوپر بھی میں دیکھ رہا ہوں, سرچ کر رہا ہوں. تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ لوگ دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ مجھے کامیاب کرے, اور میں مزید جو ہے نا مقصد قرآن پاک کی جو آیتیں ہیں جو اس زبان کے اندر آ رہی ہیں میں اس کو ڈسکور کر سکوں. اب تک میں تھوڑا سا میں نے کام سٹارٹ کیا ہوا ہے. اللہ وہ اس کا میں نے ایک نمونہ جو ہے وہ ان کو موبائل پہ بھجوا دیا, وہ آپ کو دکھا دیں گے. اس میں آپ دیکھیں گے نا اس میں چھوٹی چھوٹی سی ڈبیاں بنی ہوئی ہیں رنگ برنگی سی. تو وہ ڈبیاں جو ہے نا اصل میں وہ ایک چھوٹی سی ڈبی جو ہے نا جو ایک بالکل یعنی کہ نقطے کے برابر ہے, وہ تقریباً جب میں 500 دفعہ جب میں درود پاک پڑھ لیتا ہوں تو وہ ایک ڈبی چھوٹی سی بناتا ہوں, اس میں کلر کرتا ہوں. تو یہ ساری جو ہے نا اتنی دفعہ میں نے 500 دفعہ قرآن درود پاک پڑھا ہے, تو پھر میں نے یہ بنائی ہے, وہ آپ دیکھیے گا. اور اس کے علاوہ اس میں جو ہے نا مہر نبوت ہے بلیک کلر کی جو ہے نا, جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے نا کہیں اگر کوئی لیٹر وغیرہ لکھتے تھے اس کی ایتھینسٹی ثابت کرنے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے اوپر مہر نبوت لگاتے تھے. تو یہ مہر نبوت چلتی رہی ہے سینہ بسینہ. ابو بکر کے بعد حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آئی, ان کے بعد پھر حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آئی. تو اس کے بعد پھر وہ کہتے ہیں کہ وہ کنویں میں گر گئی تھی اور پھر وہ غائب ہو گئی. تو لیکن اس کا عکس جو ہے نا ابھی تک موجود ہے. تو وہ مہر نبوت میں نے نیچے لکھی ہوئی ہے, وہ بھی لگائی ہوئی ہے, اور اوپر جو ہے نا میں نے ان کا وہ جو ہائیروگلائفکس جو ہے نا بنایا ہوا ہے, اور ساتھ میں یا حی یا قیوم جو اس کا معنی نکلتا ہے کلوز ٹو ہمارے قرآن پاک کی جو آیت ہے اس کے بالکل قریب اس کے معنی نکلتے ہیں, اور وہ بھی میں نے ساتھ میں لکھ دیا, وہ آپ غور سے دیکھیے گا. وہ ڈائری آپ کی کدھر ہے؟ کوئی ڈائری تو ابھی میں نے اپنے وہاں جہاں میں کام کرتا ہوں وہاں پہ رکھی ہوئی ہے, کیونکہ میں روزانہ تقریباً 500 دفعہ یا 1000 دفعہ درود پاک پڑھتا ہوں, تو وہ میں اس پہ نوٹ کرتا رہتا ہوں. اسی لیے وہ ڈائری میں ادھر اپنے آفس میں رکھی ہوئی صبح کو میں, کیونکہ یہاں بارشیں آتی ہیں تو ایک دفعہ میں لے کے آیا ہوں شاپروں میں ڈال کے. تو وہ اتفاق اس طرح کا ہوا کہ یہ بچی آئی نہیں وہ ویڈیو بنانے کے لیے, تو پھر میں دوبارہ واپس آفس میں لے گیا ہوں. وہ میرے آفس میں پڑی ہوئی ہے. اگر بعد میں کوئی اتفاق ہوا تو وہ پھر میں بعد میں وہ ڈائری بھی دکھا دوں گا. اس ڈائری کے اوپر بھی بہت ساری چیزیں ہیں, وہ بھی میں آپ کو دکھا دوں گا. اچھا یہ دیکھیں نا گائز, میں آپ کو دکھاتی ہوں. یہ بہت بڑا ایک کام ہے. ہمارے پاس اتنا ٹائم نہیں ہے کہ ہم قرآن شریف کو پڑھ سکیں, اور انہوں نے اپنے ہاتھ سے یہ قرآن شریف لکھا ہے دیکھیں. اور زیر زبر کا بھی انہوں نے دیکھا ہے کہ کہیں کوئی غلطی نہ ہوئی ہو, اور انہوں نے بہت احتیاط سے بنائی ہے یہ بہت 5 سال میں. اور 5 سال ان کو لگے ہیں یہ قلم, اور یہ ساری رائٹنگ بھی ان کی اپنی ہے, مطلب انہوں نے اپنے ہاتھ سے لکھا ہے. تو یہ ایک بہت بڑا کام ہے. مجھے ابھی تک نہیں پتہ تھا کہ یہ کام کر رہے ہیں, اور یہ آج انہوں نے ہمیں بتایا ہے. یہ چھپ کے کام کر رہے تھے, چھپ کے انہوں نے یہ سارا کچھ کیا ہے. یہ 30 سپارے مکمل ہو چکے ہیں. تو ابھی ان کا کچھ اور بھی کرنا ہے. کیا کرنا ہے ان کو؟ جلد وغیرہ کروانی ہے. ابھی سب کو ایک جگہ پہ جلد کرنی ہے, ایک جگہ پہ جلد کرنی ہے. اور دیکھیں یہ لکھا بھی جو ہے نا قلم اور دوات سے, اور بڑے حروف لکھے ہوئے ہیں, تاکہ جو لوگ اینک پہنتے ہیں نا تو ان کو بھی نظر آئے, صحیح نظر آئے نا. مطلب یہ بڑے لفظ لکھے ہوئے ہیں. دیکھیں عام طور پہ جو سپارے ملتے ہیں ان کے بھی لفظ اس طرح نہیں ہوتے. یہ بہت بڑا ایک بہت اچھا کام ہے, بہت نیکی کا کام ہے. پتہ نہیں اس کا کتنا ثواب ملا ہوگا. تو ابھی میں آپ کو بتاتی ہوں کہ میرا ان کے ساتھ کیا رشتہ ہے. تو میں نے جیسے آپ کو بتایا تھا کہ میں آپ کو بتاؤں گی کہ ان کے ساتھ میرا کیا رشتہ ہے. یہ میرے فادر ہیں, اور آج میں نے ان کے بارے میں آپ کو تھوڑا بہت بتایا ہے. ان کی لائف تھوڑی سی بتائی ہے, ابھی بہت کچھ بتانا باقی ہے. تو اگر آپ نے مطلب آپ کو میرے فادر کی چیزیں پسند آئی ہیں تو کمنٹ کریں, اور جو ہے نا میرے چینل کو سبسکرائب کریں, اور بیل آئکن کو دبانا مت بھولیں. ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں انشاءاللہ. اللہ حافظ. اللہ حافظ.